तो प्रेयर आगाज करते हैं और अपनी प्रेयर के लिए मैं सार से रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो आए और अपनी प्रेयर करे। बाप पढ़ उसके नाम से आमीन। बाप को शुदा करते हैं, आपने मौका दिया, हम आपके में हाजिर हैं बाप, इसके हम शुदा करते हैं। पूरे पेमेंट को हर खात हम देते हैं बाप, मतलब कहा था बाप जितना टेंशन आया पेमेंट के दौरान है, जितना जितना बच्चा ने ईद गाना जो वर्ष सुनानी है आप उनका खाते हम देते हैं बाप, उनके कहा था उनको साथ हम इस वक्त दीजिए बाप। पेमेंट का किसी भी नंगे टेंशन आया हम जो भी पढ़े हमारी बात बरकत हो, जो भी हम गीत सुने बाप वो हमारी बात बरकत हो, जब हम चिकित्सा आते हैं उन गलों का खाते हम देते हैं बाप, जब कहा था बाप बिना छोटे दास ने कबूल की जिसम से नास्ती के नाम है आमीन। आमीन। गॉड ब्लेस यू। अब हम सिस्टर दिया से रिक्वेस्ट करते हैं कि हम आए जो ने गीत या उस पर कि हम आपसे शेयर करें। सिस्टर दिया। प्रेज द लॉर्ड। ये मेरा प्रिय पुत्र है जिसे मैं पसंद हूँ, इसकी सुनो। यीशु जे तेरा प्यार मैनू मिलिया, मैं दुनिया तो होर की लेना, मैं दुनिया तो होर की लेना, करीना दूर नज़ला तो मैं तेनू बस एहो ही कहना, मैं तेनू बस एहो ही कहना। यीशु जे तेरा प्यार मैनू मिलिया, मैं दुनिया तो होर की लेना, मैं दुनिया तो होर की लेना। दस तेरा यीशु तेरा भजन सुनांदे ने, दाता तेरी बाणी कर कर ओ बचांदे ने, दाता तेरी बाणी कर कर ओ बचांदे ने। ए बाणी दा पंडाल मैनू मिलिया, मैं दुनिया तो होर की लेना, मैं दुनिया तो होर की लेना। यीशु जे तेरा प्यार मैनू मिलिया, मैं दुनिया तो होर की लेना, मैं दुनिया तो होर की लेना। पापा विच फसे हुए सारे ने जाने, चारे पासे विछे हुए जाल शैतान दे, चारे पासे विछे हुए जाल शैतान दे। ए लूहे तलवार मैनू मिलिया, मैं दुनिया तो होर की लेना, मैं दुनिया तो होर की लेना। जे तेरा प्यार मैनू मिलिया, मैं दुनिया तो होर की लेना, मैं दोनों बस एहो ही कहना, मैं तेनों बस एहो ही कहना। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, इन मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है। आती है आंधियां तो करूं का खैर मकदम, आती है आंधियां तो करूं का खैर मकदम। तूफान से ही तो लड़ने खुदा ने तुझे चुना है। ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं,
इन मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है। अग्नि में तप के सोना है और भी निखरता, अग्नि में तप के सोना है और भी निखरता। दुर्गम को पार करके हिमालय कोई चढ़ा है, लाएगी रंग मेहनत आंखें जो तुम्हारी, एक दिन होगा विशाल तरबल जो बीत जो पड़ा है। हिम्मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, इन मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा, कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा, तुसी हो मेरियां टाहनियां। कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा, कहंदा है मसीह मैं अंगूर दा बूटा। जिन्नियां टाहनियां फल ना देंदियां, जेड़ियां टाहनियां फल ना देंदियां, सड़ के सवार हो जानियां। कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा, कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा। जिन्ना चिर बूटे नाल टाहनी लगी रहिंदी ए, जिन्ना चिर बूटे नाल टाहनी लगी रहिंदी ए, मुसलां ते फूलां दे नाल हो ते सजी रहिंदी ए, फलां दे नाल ओ ते सजी रहिंदी ए। ओ रखदा ख्याल ओदे बाग दा मालिक, रखदा ख्याल ओदे बाग दा मालिक। कल कहंदा ए लख बानियां, कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा, कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा, तुसी हो मेरियां टाहनियां। कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा। बंदेया कम्मा तो बछाणिया तू जांदा ए, बंदेया कम्मा तो बछाणिया तू जांदा ए, मन विच भरिया जो लबा ते ले आंदा ए, मन विच भरिया जो लबा ते ले आंदा ए। ओ बोल तेरे तस्वीर तेरी, बोल तेरे तस्वीर तेरी, समझ के बोली बानियां। कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा, कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा, तुसी हो मेरियां टाहनियां। कहंदा ए
सी मैं अंगूर का बूटा तू भी मसीदी के टाने जे तू सोच ले तू भी मसीदी के टाने जे तू सोच ले यीशु दी बानी दे नाल जिंदगी नू बोच ले यीशु दी बानी दे नाल जिंदगी नू बोच ले ओ दे बिना कोई मिटा नहीं सकदा ओ दे बिना कोई मिटा नहीं सकदा तेरियां समझ परेशानियां कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा तुसी हो मेरियां टाहनियां कहंदा ए मसीह मैं अंगूर दा बूटा प्रेज़ द लॉर्ड हालेलुया बाइबल जो मोहब्बतां दी मैनू खुशबू आंदी बाइबल जो मोहब्बतां दी मैनू खुशबू आंदी ताइयों ते जान मेरी ताइयों ते जान मेरी सना रब दी गोंदी बाइबल जो मोहब्बतां दी मैनू खुशबू आंदी सच्चे फुल्लां दा गुलदस्ता महकां वंडी जावे कल के दुल्हनेरे मेरी जिंदगी नू लुशनावे सच्चे फुल्लां दा गुलदस्ता महकां वंडी जावे कल के दुल्हनेरे मेरी जिंदगी नू लुशनावे सुबह ते शामा नू मेरी प्यास बुझाउंदी ए सुबह ते शामा नू मेरी प्यास बुझाउंदी ए ताइयों ते जान मेरी ताइयों ते जान मेरी सना रब दी गोंदी बाइबल जो मोहब्बतां दी मैनू खुशबू आंदी जिंदगी दी रोटी नाले ए जिंदगी दा पानी गलदा अनमोल खजाना स्वर्गी अमृत बानी जिंदगी दी रोटी नाले ए जिंदगी दा पानी करके दूर दा अनमोल खजाना स्वर्गी अमृत बानी सुखवार जी आखे मैनू प्यास बुझाउंदी ए लखवार जी आखे मेरी प्यास बुझाउंदी ए ताइयों ते जान मेरी ताइयों ते जान मेरी सना रब दी गोंदी बाइबल जो मोहब्बतां दी मैनू खुशबू आंदी प्रेज़ द लॉर्ड हालेलुया आमीन थैंक यू Lord, God bless you, beta. Praise the Lord, Diya. God bless you. प्रेज़ द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू। अब हम सिस्टर मन्नत से रिक्वेस्ट करते हैं कि मोबाइल जिन्हें गीते हैं उस पर की शेयर करें। सिस्टर मन्नत Okay. आवाज आ रही है? आ रही है।
Okay. Praise the Lord. Praise the- میں آگے میری زندگی بچا لی میری زندگی میں آکے میری زندگی بچا لی میرے مسیحا تو نے میرے مسیحا تو نے میری زندگی میں آکے میری زندگی بچا لی نہ کوئی خوش ہے اب کوئی تمنا دل میں کوئی بنا کوئی خواہش ہے نہ کوئی تمنا دل میں میرے سے جان تو نے شاید دل میں مجھے اب دیا ہے تو نے میری زندگی میں میری زندگی میں آکے میری زندگی بچا لی میرے نہیں کہیں ہاں جی سسٹر جی بھول رہی ہے میں نال انہاں دے کرਦੀ ہاں ریویژن کرਦੀ ہاں میری زندگی میں آکے میری زندگی بچا لی میری زندگی میں آکے میری زندگی بچا لی میرے مسیحا تو نے میرے مسیحا تو نے میری زندگی میں آکے میری زندگی بچا لی نہ کوئی خواہش ہے نہ کوئی تمنا دل میں اب نہ کوئی خواہش ہے نہ کوئی تمنا دل میں میرے جسم میں تم ہو وہی بسا ہے دل میں جب کیا ہے تو نے مجھے زندگی میں خالی مجھے سب کچھ دیا ہے تو نے میری زندگی تھی خالی میرے جوابا تو نے میری زندگی بچا لی نام ہے مبارک میں میرا کرتے تیرا نام ہے مبارک سنا یہوہ
जिंदगी सजा ली, तेरी जिंदगी में आके मेरी जिंदगी बचा ली। की नजर करम की तुहाँ भी थम है जाते, तेरी नजर करम की तूफान भी थम है जाते, आसमान रिश्ते भी तुम हाथों को सना है गाते, रहे हाथ मेरे सर पर, रहे हाथ है जलाली, तेरी जिंदगी में आके मेरी जिंदगी बचा ली, मेरे मसीहा तूने, मेरे मसीहा तूने मेरी जिंदगी में आके मेरी जिंदगी बचा ली। Praise the Lord. हेलो, प्रेज द लॉर्ड। और गाना हाँ जी, हाँ जी, वो थोड़ा है ना ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਗਾਦਾ ਜੀ ਉਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ। जी जी। हाँ जी, मेरा सॉन्ग है आपकी मैं शरण में आई। दुखों से बहुत घबराई मेरे प्रभु जी, आपकी मैं शरण में आई मेरे प्रभु जी, आपकी मैं शरण में आई। दुखों से बहुत घबराई मेरे प्रभु जी, आपकी मैं शरण में आई मेरे प्रभु जी, आपकी मैं शरण में आई। खाली झोली लेके तेरे दर पे मैं बैठ के खुशियां मांगने आई मेरे प्रभु जी, खुशियां मांगने में आई। तेरे दर खुशियों का सागर चलता, एक बूंद मैनू भी पिलाई मेरे प्रभु जी, एक बूंद मैनू भी पिलाई। इस दुनिया में तेरे बच्चे उन तुमको पुकारते हैं, उनको भी मिल के जाई मेरे प्रभु जी, उनको भी मिल के जाई। खाली झोली लेके तेरे दर पे मैं बैठ गई, मुझको ना ठुकराई मेरे प्रभु जी, मुझको ना ठुकराई, मुझको ना ठुकराई मेरे प्रभु जी। खाली झोली खुशियों को पाई मेरे प्रभु जी, खाली झोली खुशियों को पाई। जंगल तूफानों से घिरी हुई थी, तेरे पास में आई। आप बुलाया मुझको प्रभु जी, आप बुलाया मुझको, मुझको प्रभु जी खुशियों का सागर लेके पास में आपके आई। दुखों से बहुत घबराई मेरे प्रभु जी, आपकी मैं शरण में आई मेरे प्रभु जी, आपकी मैं शरण में आई। इस दुनिया पे जो बच्चे तेरे, उनको फूलों जैसे महकाई मेरे प्रभु जी, फूलों जैसे महकाई, फूलों जैसे महकाई मेरे प्रभु जी, फूलों जैसे महकाई। सुंदर दुनिया जो तुमने बनाई, इनको स्वर्ग ले जाई मेरे प्रभु जी, इनको स्वर्ग ले जाई मेरे प्रभु जी, इनको स्वर्ग ले जाई। जिंदगी मेरी तेरे लिए प्रभु जी, इसको पार लगाई मेरे प्रभु जी, इसको पार लगाई मेरे प्रभु जी, इसको पार लगाई। हिम्मत शक्ति दिलाई मेरे प्रभु जी, मुझ पर दया बरसाई मेरे प्रभु जी, मुझ पर दया बरसाई। दुनिया पे दया बरसाई मेरे प्रभु जी,
सबकी झोली खुशियों को पाई मेरे प्रभु सी, सबकी झोली खुशियों को पाई, दुखों से बहुत घबराई मेरे प्रभु जी, आपकी मैं शरण में आई मेरे प्रभु जी, आपकी मैं शरण में आई। प्रेज द लॉर्ड। जेम्स। हाँ जी सिस्टर जी। हेलो, प्रेज द लॉर्ड। हाँ जी प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। और गाना है? हाँ जी ਇੱਕ ਸਟੋਰੀ ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਹ ਗਰੁੱਪ 'ਚ ਤਾਂ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬੋਲ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਜੀ। जी जी। हाँ जी ठीक है जी। ਜੈਮਸੀ ਦੀ ਅੱਜ ਦੀ ਮੇਰੀ ਸਟੋਰੀ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰਾ ਅਤੀਤ। हे पवित्र आत्मा, मैं अपनी पिछली जिंदगी बारे सब कुछ भुल चुकी हाँ। जो कुछ मेरे नाल होया ਉਹ ਇੱਕ ਬੀਤਿਆ ਹੋਇਆ ਕੱਲ ਸੀ ਤੇ ਮੇਰਾ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਬੱਚੀ ਦੀ ਪਹਿਚਾਨ ਹੈ ਔਰ ਇਹੀ ਮੇਰਾ ਅਤੀਤ ਹੈ। ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨਵਾਂ ਜੀਵਨ ਇਸ ਲਈ ਬਖਸ਼ਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਜਾਣਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਦੁੱਖ ਦੇਖੇ। ਉਹ ਹੋਰ ਮੈਨੂੰ ਦੁਖੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦੇਖ ਸਕਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਲਿਆ ਤਾਂ ਕਿ ਜੋ ਕੋਈ ਵੀ ਮੇਰਾ ਬੁਰਾ ਕਰੇ, ਬੁਰਾ ਸੋਚੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਵੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਬੁਰਾ ਕੀਤਾ, ਬੁਰਾ ਸੋਚਿਆ, ਉਹ ਸਭ ਕੁਝ ਮੈਂ ਹੁਣ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਦ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲ ਵੇਖਦੀ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਬੁਰਾ ਕੀਤਾ, हे ਪਰਮੇਸ਼ਰ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਨ ਲਈ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ हे ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਕਲੀਫ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੜਫਦਿਆਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੁਲਦਿਆਂ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਪਰ ਮੇਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚਾ ਜੋ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਉਹ ਉਸ ਦਾ ਹੀ ਫਲ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਹੀ ਹੈ। हे ਪਰਮੇਸ਼ਰ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਾ ਬਣਾ। ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਮਾੜਾ ਕੋਈ ਬੋਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਫ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਜਿਉਣਾ ਬਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਖੇਲਦੀ ਨੇ ਜਿਉਣਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੈਨੂੰ ਕਦੀ ਡੋਲਣ ਨਹੀਂ ਦਊਗਾ, ਮੇਰੀ ਹਿੰਮਤ, ਸ਼ਕਤੀ ਅਤੇ ਤਾਕਤ ਬਣੇਗਾ। ਇਹੀ ਮੇਰੇ ਜੀਣ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੋਈ ਆਇਆ ਹੈ ਹਰ ਇੱਕ ਨੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। JMC ਦੀ प्रेज द लॉर्ड। प्रेज द लॉर्ड, गॉड ब्लेस यू। अब हम सिस्टर उजाला से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए जो हमें गीत या वर्स रुपए की हमारे साथ शेयर करें। सिस्टर उजाला, आवाज आ रही है? हाँ जी आ रही है। सिस्टर सरफिन लगता है अभी रेडी नहीं हुआ है तो सर जो है वो स्टोरी सुना ले तब तक, है ना, फिर उसके बाद अगर तैयार होंगे तो चर्च में आने के बाद एक बार पूछूंगी दोबारा। हाँ। अब हम सार से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आए जो आज की स्टोरी है वो पढ़े। प्रेज द लॉर्ड। आज की जो हमारी स्टोरी है पैदाइश की किताब उसके 8 और 9 बाब में से ली गई है। कश्ती से बाहर निकलने के बारे में, कश्ती से बाहर निकलने के बारे में और खुदा के अहद के बारे में। जमीन के नीचे से पानी आना बंद हो गया और आसमान से बारिश रुक गई। 150 दिन तक पानी उतरता रहा। आखिरकार कश्ती अरारात के पहाड़ पर ठहर गई। पानी नीचे उतरता रहा जब तक के पहाड़ों की चोटियां दिखाई न देने लगी। 40 दिन के बाद नूह ने एक खिड़की खोली और एक कौवे को बाहर भेजा, मगर वो वापस न आया। फिर उसने एक कबूतरी अपने पास से उड़ा दी ताकि देखे कि पानी कम हुआ है या नहीं, लेकिन जमीन पर अभी तक पानी ही पानी था और कबूतरी को कहीं जगह न मिली। वो कश्ती में वापस आ गई। 1 हफ्ते बाद नूह ने कबूतरी को फिर भेजा।
وہ شام کو اس کے پاس واپس آئی، اس کی چونچ میں ایک تازہ پتی تھی۔ اس طرح نوح کو پتہ چلا کہ پانی اتر گیا ہے۔ ایک ہفتے کے بعد اس نے کبوتری کو پھر بھیجا، اس دفعہ وہ لوٹ کر نہیں آئی۔ اب نوح نے کشتی کی چھت کھولی، اس نے چاروں طرف نظر ڈالی اور دیکھا کہ زمین سوکھ رہی ہے۔ آخر کار زمین بالکل خشک ہو گئی۔ اس وقت نوح 601 سال کا تھا۔ خدا نے نوح سے کہا، اپنے خاندان کے ساتھ کشتی سے باہر آ جا، اپنے ساتھ پرندوں اور جانوروں کو باہر لے آ تاکہ ان کی نسل بڑھے اور وہ ساری زمین پر بڑھ جائیں۔ نوح اپنے خاندان کے ساتھ کشتی سے باہر آیا، سب جانور اور پرندے بھی اپنے اپنے جوڑے کے ساتھ چلے گئے۔ نوح نے خدا کے لیے قربانگاہ بنائی، اس نے پاک جانوروں اور پرندوں میں سے تھوڑے سے لے کر قربان کیے۔ خدا خوش ہوا اور اس نے اپنے آپ سے کہا، ہاں بچپن ہی سے انسان کے دل میں بدی ہے، آئندہ میں کبھی بھی سارے جانداروں کو اس طرح ہلاک نہ کروں گا۔ زمین پر ہمیشہ فصل اگائی اور کاٹی جائے گی، دن رات، سردی گرمی اور مختلف موسم ہمیشہ رہیں گے۔ خدا نے نوح اور اس کے بیٹوں سے کہا، میں اب تیرے اور تیرے بیٹوں کے ساتھ عہد باندھ رہا ہوں۔ یہ عہد ان کے لیے بھی ہوگا جو تیرے بعد آئیں گے، یہ عہد ان سب جانوروں اور پرندوں کے لیے بھی ہوگا جو کشتی سے تیرے ساتھ باہر آئے۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ اب زمین کبھی سیلاب سے برباد نہ ہوگی۔ میں اپنی کمان بادلوں میں رکھتا ہوں، وہ میرے عہد کا نشان ہوگی، یہ تیرے اور سب جانداروں کے لیے ہوگا۔ جب کبھی یہ کمان آسمان میں دکھائی دے گی، میں اپنا عہد یاد کروں گا، آئندہ میں کبھی بھی زمین پر سارے جانداروں کو ہلاک نہ کروں گا۔ آمین۔ God bless you۔ اب ہم سسٹر اجالا سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ آئے اور جو نے گیت ہے اسے پڑھ کے ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ سسٹر اجالا۔ آواز آ رہی ہے؟ ہاں جی۔ اوکے، I think it's ready۔ اب ہم سسٹر شہین سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ آئیں اور آگے پریئر میٹنگ کو لیڈ کریں۔ سسٹر شہین۔ جی، پریز دی لارڈ۔ مجھے لگتا ہے سونیا آ گئی ہے، اگر جی سسٹر سونیا آئی ہیں۔ ہاں روت سے پوچھ لو۔ ہاں سسٹر سونیا، وہ سسٹر روت ریڈی ہیں؟ ہاں جی سسٹر، ہجے روت ریڈی نہیں ਹੈਗੀ، ਤੁਸੀਂ ਜਦ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਦੇ ਦੋ ਬਾਰੇ ਚਾਹਤੇ۔ چلیں ٹھیک ہے، پھر ہم نا بعد میں جب لاسٹ پریئر ہوگی تو اس میں دیکھیں۔ سنیے آپ میسج کر دینا ہے نا۔ چلیں ہم آج پہلے روٹی اور پانی کے لیے دعا کرتے ہیں، اور اس کے بعد اگر روت تیار ہوئی تو آپ سونیا بتا دینا۔ ہاللیلویا، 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 تھینک یو جیسس۔ خداوند یسوع تیرا شکر کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں خداوند کہ تو یہاں پہ موجود ہے۔ خداوند بچوں کی مدد کی، خداوند تیری شکر گزاری کر سکے، تیری حمد و ثنا کر سکے۔ خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ خداوند تو ہم سب کو لے رہا ہے۔ خداوند خاص طور پہ آج بچوں کو خداوند تو نے لیا، اور اپنے نام کو اونچا کرنے کے لیے، اپنے نام کو جلال دینے کے لیے خداوند ان کے گلوں کو، منہ کو، زبان کو استعمال کیا۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں خداوند، تو ان کو بڑی برکت دے خداوند۔ یہ بچے خداوند تیرے نام کو اپنی زندگیوں سے اونچا کرتے رہیں خداوند۔ ہمیشہ تو ان کو سنبھال کے رکھنا، باپ کی طرح، ماں کی طرح خداوند تو ان کی پرورش کرنا، ان کو سنبھالنا، ہر قسم کے
खुदा उन खतरे से, हादसे से, खुदा दुश्मन की चालों से, खुदा तो इनको बचा के रखना। खुदा जहां जहां तेरे बच्चे जाएं, खुदा तो इनके आगे आगे होके चलना। खुदा जिस तरह तू सैमुअल के साथ बातें किया करता था, जिस तरह तू सैमुअल के साथ कलाम किया करता था, तूने उसको संभाला, खुदा तूने उसको इस्तेमाल किया। खुदा उसी तौर से एक एक बच्चे के ऊपर खुदा जो हमारे ग्रुप में हैं, जिन्होंने खुदा तेरी हुजूरी में अपने बदन को इस्तेमाल किया, खुदा तो इनको ले और बड़ी कसरत से इस्तेमाल कर अभी से खुदा तो खुदा इनके चारों तरफ अपने घेरे को रखना। खुदा तेरा होल्ड मांगते हैं खुदा यीशु के नाम से इन बच्चों के लिए। खुदा इनकी स्टडी में, खुदा इनकी सेहत और तंदुरुस्ती में, खुदा तू अपने बच्चों को संभाल के रखना हर किस्म की वो लानती बीमारियों से। खुदा यीशु के नाम से बचा के रखना। खुदा तेरा शफा बख्श लहू, तेरा कुदरत वाला, तेरा ताकत वाला लहू में इन बच्चों को छुपा देती हूँ। खुदा जहां जहां तेरे बच्चे जाएं, खुदा बुलंदियों पे लेके जाना, खुदा सरफराज करना, कामयाब करना, खुदा रूहानी जिस्मानी बरकतों से भरते रहना खुदा अपने बच्चों को। और खास तौर पे खुदा तू अपने बच्चों को अपनी आमद के लिए तैयार कर। खुदा ख्वाबों में, रोया में कलाम करता रहे खुदा यीशु के नाम से। खुदा ये कभी भी तुझसे दूर ना होने पाए खुदा, तुझसे जुड़े रहें, तुझ में व्यस्त रहें, ताकि फल लेके आए खुदा यीशु के नाम से। खुदा बाप खुदा तू अपना दहना कुदरत वाला हाथ इनके ऊपर बढ़ाए रखना खुदा, अपने पैरों में छुपा के रखना, अपने बाजुओं में छुपा के रखना खुदा। तेरे जंगजू, तेरे सुरमा फरिश्तों को, तेरे मसाफत वाले फरिश्तों को इनके चौगिर्द मांगती हूँ यीशु के नाम से। हर किस्म की चोट से खुदा तो इनको बचा के रखना। जब तेरे बच्चे खेलते हैं, कोई काम करते हैं, स्कूल जाते हैं, आते हैं, कॉलेज जाते हैं, खुदा यस्सु के नाम से खुदा तो इनको सही सलामत घर वापस लेके आना। और खुदा इनके जहन को खोल दे खुदा, हिकमत दानिश फहम बख्श दे, ताकि स्टडी में खुदा अपनी क्लास में, अपने स्कूल में खुदा यस्सु के नाम से अव्वल दर्जों पे रहें खुदा यस्सु के नाम से। खुदा इनके ऊपर तेरा हाथ हमेशा बढ़ा रहे यस्सु के नाम से। खुदा इस रोटी और पानी के लिए खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं। जब हम इसको लें तो खुदा हमारे अंदर से, हमारे घरों से वो सारी लानतें, वो सारी खुदा नापाकी के काम हमारे अंदर से खत्म हो जाए यस्सु के नाम से। हम तेरी तरह खुदा पाक बन जाए खुदा तूने, क्योंकि इसीलिए हमें बुलाया कि खुदा हम पाक बने, तेरी इबादत करें खुदा, और तेरे लिए तैयार हो, तेरी आमद के लिए तैयार हो खुदा यीशु तूने इसलिए अपने बदन को तोड़ा, अपने लहू का एक एक कतरा बहा दिया, ताकि खुदा हम जिंदगी पाए, शिफा पाए, आजादी पाए, बहाली पाए खुदा यस्सु के नाम से। खुदा हम इस दुआ को बड़े ही ईमान और तवक्कुल और भरोसे से मांगते और पा लेते हैं, आमीन। हम ईमान से इस पानी को पिए, इस रोटी को खाएं, जो कि खुदा यीशु मसीह ने मेरे लिए और आपके लिए अपने बदन को तोड़ा, अपने लहू को बहाया। हालेलुया, आमीन। हाँ जी, प्रेज गॉड। सोनिया अगर रूथ तैयार है तो नहीं तो फिर हम ओके, मेरा हाल नहीं तैयार, चलें ठीक है। फिर हम ना आज हम पैदाइश की किताब उसका 4 बाब हमने थोड़ा सीखा था। उसकी काइन और हाबल की जो कुर्बानी थी उसके बारे में सीखा कि उन्होंने जो खुदावन की हुजूरी में हदिये चढ़ाए थे, हाबल का खुदावन ने कबूल किया, और काइन का जो हदिया था वो खुदावन ने कबूल नहीं किया, है ना। और हमने ये सीखा कि क्यों नहीं कबूल किया था, कि उसके पीछे जो वजह थी कि वो खुदावन के साथ उसका रिश्ता जो था या उसकी नीयत जो थी वो साफ नहीं थी। हमने सीखा था कि जैसे उनके माँ बाप ने यानी आदम और हवा ने उनको ये तालीम या सिखाया होगा या बताया होगा कि जो
हमें पाक कर सकता है, वो खून बहाना जो है, लहू बहाना जो है, यानी बर्रे की कुर्बानी जो है, उसके लिए वो जरूरी है कि उससे हम हमारे गुनाह जो है वो मिट जाते हैं या पाक साफ हो जाते हैं हम, है ना। और उसने इसको रद्द कर दिया था, इस कह ले मुकाशफे को, इस जो तालीम जो थी आदम और हवा ने कह लें उनको दी, लेकिन जो हाबल था वो ईमान लेके आया और उसने ईमान से कुर्बानी दी या दिल से कुर्बानी दी और खुदा ने उसकी कुर्बानी को कबूल किया था, है ना। और फिर हमने सीखा कि इसी जेलसी में, इसी जो उसके अंदर बुरे रवैये थे, यानी उसने मुंह बनाया और खुदा ने उसकी कुर्बानी को, काइन की जो कुर्बानी थी उसको कबूल नहीं किया था। और काहिन इस में गुस्से में था और उसने इस गुस्से में अपने भाई को, हाबल को कत्ल कर दिया, है ना। तो ये जमीन पे, दुनिया में पहला जो कत्ल था वो हुआ था। और फिर हमने सीखा कि खुदावन ने उससे पूछा और उसने झूठ बोला, हाबल ने, सॉरी काइन ने कि मुझे नहीं पता कि मेरा भाई कहाँ है, हालांकि उसने उसको मारा था। उसको सच जो है वो बताना चाहिए था, ताकि हो सकता है उस वक्त ही उसके गुनाह की जो है माफी जो है वो हो जाती, है ना। लेकिन उसने वो मौका जो था वो गवा दिया और उसने खुदा से झूठ बोला, यानी एक तो गुनाह उसने किया, फिर जब खुदा ने उससे पूछा तो उसने झूठ बोल दिया कि मुझे नहीं पता, है ना, कि मैं कोई अपने भाई का मुहाफिज हूँ। तो इससे हमने ये भी सीखा था कि हम, इसका मतलब है कि हमारे जो भाई हैं उसके मुहाफिज है, यानी उनकी हिफाजत करना एक भाई का दूसरे भाई के ऊपर, मैं कहूंगी कि एक किस्म का फर्ज है ना, हमें करना चाहिए। तो ये भी हमने सीखा था। और उसने उसको कत्ल कर दिया जमीन पे, यानी पहला खून जो था जमीन पे बहा। और 9 आयत तक हमने बात की थी। आज हम जो 10 आयत है उससे आखिर तक पढ़ेंगे, और हमारे साथ पढ़ने में कोई मदद कर सकता है कि 10 आयत से आप आखिर तक पढ़ें। जी अंजना, आप पढ़ेंगे? हाँ जी। 4 chapter 12 verse to हाँ जी, 10 वर्ष 10। जी, praise the Lord। ਹੁਣ ਤੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਜਿਹਨੇ ਆਪਣਾ ਮੂੰਹ ਤੇਰੇ ਭਰਾ ਦੇ ਲਹੂ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਹੱਥੋਂ ਲੈਣ ਲਈ ਖੋਲਿਆ ਹੈ, ਸ਼ਰਾਪੀ ਹੋਇਆ। ਜਾਂ ਤੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਵਾਹੀ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ ਉਹ ਤੇਰੇ ਲਈ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਫਸਲ ਨਹੀਂ ਦੇਵੇਗੀ। ਤੂੰ ਧਰਤੀ ਉਤੇ ਭੰਗੌੜਾ ਤੇ ਭੌਂਦੂ ਹੋਵੇਗਾ। ਤਾਂ ਕਾਇਨ ਨੇ ਯਹੋਵਾ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਦੰਡ ਸਹਿਣ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੈ। ਵੇਖ, ਤੂੰ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਦੁਦਕਾਰ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹੋਂ ਲੁਕ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਭੰਗੌੜਾ ਅਤੇ ਭੌਂਦੂ ਹੋਵਾਂਗਾ। ਤਾਂ ਇਉਂ ਹੋਵੇਗਾ, ਜੋ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਲੱਭੇਗਾ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਵੱਢ ਸੁੱਟੇਗਾ। ਤਦ ਯਹੋਵਾ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਕਿ ਇਸ ਲਈ ਜੋ ਕੋਈ ਕਾਇਨ ਨੂੰ ਵੱਢੇ ਉਸ ਤੋਂ 7 ਗੁਣਾ ਬਦਲਾ ਲਿਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਯਹੋਵਾ ਨੇ ਕਾਇਨ ਦੇ ਇੱਕ ਨਿਸ਼ਾਨ ਠਹਿਰਾਇਆ ਤਾਂ ਜੋ ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਲੱਭ ਕੇ ਨਾ ਮਾਰ ਸੁੱਟੇ। ਸੋ ਕਾਇਨ ਯਹੋਵਾ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰੋਂ ਚਲਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਅਦਨ ਦੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਪਾਸੇ ਨੋਦ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਜਾ ਵਸਿਆ। ਤਾਂ ਕਾਇਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਤੀਵੀਂ ਨਾਲ ਸੰਗ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਗਰਭਵਤੀ ਹੋਈ ਅਤੇ ਹਨੋਕ ਨੂੰ ਜਣੀ ਅਤੇ ਉਸਨੇ ਇੱਕ ਨਗਰ ਬਣਾਇਆ ਅਤੇ ਉਸਨੇ ਉਸ ਨਗਰ ਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਨਾਮ ਉੱਤੇ ਹਨੋਕ ਰੱਖਿਆ। ਹਨੋਕ ਤੋਂ ਇਰਾਦ ਜੰਮਿਆ ਅਤੇ ਇਰਾਦ ਤੋਂ ਮਾਯੂਏਲ ਜੰਮਿਆ ਅਤੇ ਮਾਯੂਏਲ ਤੋਂ ਮਥੂਸ਼ੇਲ ਜੰਮਿਆ ਅਤੇ ਮਥੂਸ਼ੇਲ ਤੋਂ ਲਾਮਕ ਜੰਮਿਆ। ਲਾਮਕ ਨੇ ਆਪਣੇ ਲਈ 2 ਤੀਵੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਮ ਅਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਦੂਜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਜਿਲਾ ਸੀ ਅਤੇ ਅਦਾ ਯਾਬਲ ਨੂੰ ਜਣੀ। ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਿਤਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਤੰਬੂਆਂ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਸਨ ਤੇ ਪਸ਼ੂ ਪਾਲਦੇ ਸਨ। ਅਤੇ ਉਸਦੇ ਭਰਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜੁਬਲ ਸੀ। ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਪਿਤਾ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਬਰਬਤ ਅਤੇ ਬੀਨ ਵਜਾਉਂਦੇ ਸਨ। ਜਿਲਾ ਵੀ ਤੁਬਲ ਕਾਇਨ ਨੂੰ ਜਣੀ। ਉਹ ਲੋਹੇ ਅਤੇ ਪਿੱਤਲ ਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਵੱਢਣ ਵਾਲੇ ਸੰਦ ਦਾ ਤਿੱਖਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸੀ
ਅਤੇ ਤੂਬਲ ਕਾਇਨ ਦੀ ਭੈਣ ਨਮਾਹ ਸੀ। ਲਾਮਕ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਤੀਵੀਆਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਅਦਾ ਤੇ ਜ਼ਿਲਾ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੋ। ਹੇ ਲਾਮਕ ਦੀਏ ਤੀਵਿਓ, ਮੇਰੇ ਵਚਨ ਤੇ ਕੰਨ ਲਾਓ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਜਿਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਫੱਟੜ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਗੱਭਰੂ ਨੂੰ ਜਿਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸੱਟ ਮਾਰੀ ਵੱਢ ਸੁੱਟਿਆ ਹੈ। ਜੇ ਕਾਇਨ ਦਾ ਬਦਲਾ 7 ਗੁਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਲਾਮਕ ਦਾ 70 ਗੁਣਾ ਲਿਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਆਦਮ ਨੇ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਤੀਵੀ ਨਾਲ ਸੰਗ ਕੀਤਾ ਤੇ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਜਣੀ, ਤੇ ਉਸਨੇ ਇਹ ਕਹਿ ਕੇ ਉਸਦਾ ਨਾਮ ਸੇਤ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੰਸ਼ ਹਾਬਿਲ ਦੀ ਥਾਂ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਾਇਨ ਨੇ ਵੱਢ ਸੁੱਟਿਆ ਸੀ, ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਅਤੇ ਸੇਤ ਤੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਪੁੱਤਰ ਜੰਮਿਆ ਤੇ ਉਸਦਾ ਨਾਮ ਅਨੋਸ਼ ਰੱਖਿਆ। ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਵੇਲੇ ਤੋਂ ਲੋਕ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈਣ ਲੱਗੇ। ਆਮੀਨ। ਪ੍ਰੇਜ਼ ਗॉड। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। गॉड ब्लेस यू। जनाब खुदा पाक को बरकत दे। इस चैप्टर में हम देख रहे हैं कि जो काइन था, जब उसने हाबल को मारा, कत्ल किया, उसका खून बहा, तो लिखा है कि जमीन ने अपना मुंह जो है खोला और उसने उसके लहू को ले लिया। और जो काइन था वो जमीन की तरफ से भी लानती ठहरा। इससे पिछले जो चैप्टर था उसमें हमने देखा कि जो जमीन थी आदम की वजह से लानती हो गई थी। अगर हम पढ़ें इसके 17 जो आए थे मेरे ख्याल तीसरे चैप्टर की के 18 मेरा चैप्टर आयत में कि खुदा ने आदम को कहा कि तेरे सबब से जो जमीन है वो लानती हो गई है। लेकिन यहाँ पे चौथे चैप्टर में हम इसी में देख रहे हैं कि उसने जब उसका लहू पी हाबल का, तो जो काइन था वो जमीन की तरफ से लानती हो गया। तो इसका मतलब है कि हमारे ऊपर अगर हम खूनी हैं या आदम की नस्ल से ही काइन था, तो उससे भी क्या है कि हम लानती जो हैं हम जो लोग हैं। और अगर जिस तरह इसने किया, काइन ने किया, अपने भाई की एक इसको मुहाफिज होना चाहिए था पर वो नहीं हुआ, उसने अपने भाई को मार दिया। और पीछे हमने ये भी सीखा था कि अब हम इस तरह भी एक किस्म का खून कर देते हैं, बातों के जरिए से किसी को मार देते हैं। तो इसका मतलब है कि जहां कहीं हमने ये भी किया हुआ है, तो जमीन की पैदावार, जिस तरह इसको काइन को खुदा ने कहा कि तू जोतेगा पर वो पैदावार ना देगी, तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं अगर हमने भी अपने भाइयों की या बहन भाइयों की के मदद नहीं की या हिफाजत नहीं की, या वो बुराई में चल रहे थे और हमने उनके लिए दुआ नहीं की, दुआ में नहीं ठहरे, रोजे नहीं रखे, शफायत नहीं की उनकी, जिस तरह हमने सीखा कि इब्राहिम ने शफायत की थी अपने जो भांजा था, दुआएं की थी। तो अगर हम वो नहीं करते तो तब भी कई दफा ये होता है, जिस तरह इसके साथ खुदा ने कहा कि जमीन की तरफ से तू लानती हो गया है। पहले आदम की तरफ से जमीन लानती हुई थी, लेकिन यहाँ पे खुदा के कलाम में से हमें पता चल रहा है कि अगर हम इस तरह करते हैं जिस तरह काइन ने किया, उसने अपने भाई का खून कर दिया, और अगर हम अब कह लें जिस्मानी तौर पे नहीं करते लेकिन रूहानी तौर पे कई दफा हम उनके साथ ऐसी बुरे बोल देते हैं, ऐसे कड़वे बातें कर देते हैं कि वो एक किस्म का उसको हम मार देते हैं रूहानी तौर पे कि तू तो कभी कामयाब भी नहीं होना, या इस तरह का जैसे एक किस्म का बुरा बोलते हैं कि जा तेरा कभी भला ना हो, या इस तरह की कई बातें हम जो हैं एक किस्म की उसको कह देते हैं, जिसकी वजह से वो एक किस्म का हम कह लें उसका खून जो है वो कर देते हैं या कत्ल जो है वो कर देते हैं। तो उसके बाद ये जमीन की तरफ से भी हमारे ऊपर जो लानत है वो आ जाती है कि हम काम करते हैं, हम जॉब करते हैं, हमारी पूरी नहीं पड़ती, हम जितनी मेहनत करते हैं उसका फल हमें नहीं मिलता। तो इसलिए ये काइन की जो उसने गुनाह कल किया था या खून किया था, वो कहीं ना कहीं हम भी इसी तरह करते हैं और हमारी जिंदगी में
زمین کی طرف سے جو لعنت ہے وہ ٹھہر جاتی ہے. تو اس لیے اگر کہیں ہم نے ایسا کیا ہے تو آج ہم توبہ کریں. کہیں اپنے بھائی کو، جس طرح خدا یسوع مسیح نے آگے انجیلوں میں آ کے ہمیں کہا کہ اگر تو نے اپنے بھائی کو بیوقوف ہی کہا ہے یا پاگل ہی کہا ہے تو سزا کے لائق ہے یا تو عدالت کے لائق ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم نے اس طرح بہن بھائیوں سے بات کی ہے تو آج پھر ہم معافی مانگے، توبہ کریں، تاکہ خداوند کی طرف سے زمین جو ہے وہ اپنا فصل کا حاصل جو ہے وہ ہمیں دے، اور جو ہم محنت کرتے ہیں یا کام کرتے ہیں، جاب کرتے ہیں، اس کا پھل ہمیں ملے، ہے نا. یہ نہ ہو کہ ہماری کبھی پوری نہیں پڑتی. اس لیے یہ یہاں سے میں کہوں گی کہ ہمیں یہ بھی تھوڑی سمجھ جو ہے وہ لگتی ہے. پھر خداوند کا جو بندہ تھا کاہن، اس نے کہا کہ یہ سزا جو ہے، یعنی وہ کام کرے گا، زمین اس کو اپنا حاصل نہیں دے گی، پیداوار نہیں دے گی، وہ خانہ خراب کی طرح آوارہ پھرے گا. اردو میں اس طرح لکھا ہے کہ خانہ خراب کی طرح زمین پہ آوارہ پھرے گا، ہے نا. اور اس نے کہا کہ یہ جو سزا ہے یہ میری برداشت سے باہر ہے. اور پھر اس نے کہا کہ جو مجھے دیکھے گا وہ مجھے قتل کر دے گا، ہے نا، کیونکہ جو اس نے قتل کیا قائن ہابل کا جو تھا. لیکن خداوند نے اس کو کہا کہ جو تجھے قتل کرے گا وہ 7 گنا بدلہ اس سے لے گا خداوند. اور خداوند نے قائن کے لیے ایک نشان ٹھہرایا کہ کوئی اسے پا کر مار نہ ڈالے. یعنی یہ اب جو سزا تھی جو قائن کو ملی، خداوند نے دیکھے اسی وقت اس کو سزا نہیں دی کاہن کو. اور وہ اس وقت بھی یہاں پہ بھی کہہ لیں کہ خداوند سے معافی مانگ سکتا تھا، سچ بول سکتا تھا، لیکن یہاں پہ بھی ہم نے دیکھا کہ قائن کا جو رویہ تھا وہ اس نے معافی نہیں مانگی. اس نے یہ کہا کہ اب کیا ہوگا، یعنی زمین جو ہے وہ مجھے حاصل نہیں دے گی، پیداوار نہیں دے گی. اس نے یہ یہاں پہ نہیں ہمیں ملتا کہ اس نے معافی مانگی خدا سے، ہے نا. لیکن خداوند نے پھر بھی اس کے ساتھ ایک میں کہوں گی کہ فضل جو تھا اس پہ کیا، اس پہ رحم جو تھا کیا، کہ اس کو اسی وقت سزا نہیں ملی، لیکن اس کو اپنی جیسے کہنے حضوری سے خداوند نے نکال دیا. لیکن خداوند نے کہا کہ جو تجھے قتل کرے گا میں اس سے 7 گنا بدلہ لوں گا، بلکہ جو قائن کو قتل کرے اس سے 7 گنا بدلہ لیا جائے گا. تو اس لیے خداوند نے اس کے اوپر ایک نشان ٹھہرایا. یہ نشان جو ہے یہ کوئی ایسا نہیں کہ کوئی اس کے اوپر ماتھے پہ مور لگا دی تھی، ہے نا. نہیں، جس طرح ہم افسیوں کے خط میں دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ ہم جو ہے مسیح کو جب قبول کر لیتے ہیں تو ہمارے اوپر ایک مہر جو ہے وہاں پہ لکھا ہے کہ لگی ہے، لگ جاتی ہے، یعنی خداوند پاک روح کی مہر جو ہے وہ ہم پہ لگ جاتی ہے. پھر مکاشفہ کی کتاب میں بھی ہم اس کو پڑھتے ہیں 14 باب میں بھی کہ جو خدا کے بیٹے بیٹیاں تھے جو برے کے پیچھے پیچھے چلتے تھے ان کے اوپر بھی مہر لگی تھی. پر کس کی مہر لگی تھی؟ خداوند کی، یا خداوند یسوع مسیح کی جو مہر تھی وہ لگی تھی. وہ جیسے کہہ لیں کہ ہمیں نہیں نظر آتی، لیکن جو شیطان ہے یا اس طرح بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو جب فسق کے بارے میں جب ہم نے سیکھا تو جو لہو تھا وہ لگایا گیا تھا دروازوں کی چوکھٹوں کے اوپر، اور موت کا فرشتہ جو تھا وہ گزر گیا تھا، ہے نا. تو وہ ایک نشان تھا، وہ لہو جو تھا ایک نشان تھا یا ایک مہر تھی ان کے اوپر لگی ہوئی اسرائیلیوں کے اوپر کہ موت کا فرشتہ جو تھا وہ گزر گیا تھا. اور ان گھروں پہ جن پہ لہو لگا ہوا تھا وہاں پہ کسی کی موت نہیں ہوئی تھی. تو اس لیے یہ نشان جو ہے یہ جو لگا تھا وہ کوئی نظر آنے والا نشان نہیں تھا، جو کہ جو شیطان کے لوگ ہیں وہ اس کو جسمانی طور پہ لیتے ہیں، اور وہ سارا کچھ جیسے کچھ شاید آپ نے میں نے بھی مووی میں دیکھا تھا کہ کچھ
انڈیا میں ایسے قبیلے ہیں یا ایسے خاندان ہیں کہ اگر وہ برائی کرتے ہیں، یا عورت جو ہے جیسے شادی شدہ عورت، تو اگر وہ زنا کرتی ہے، حرام کاری کرتی ہے، تو اس کے ماتھے پہ ایک مہر جو تھی وہ لگا دی جاتی تھی. میں نے کافی عرصہ پہلے مووی جو تھی دیکھی تھی. تو وہ ایک وہاں پہ ایسے کوئی قبیلہ ہے، کوئی خاندان ہے جو کیا کرتے ہیں کہ وہ عورت جو تھی حرام کاری کرتے ہوئے پکڑی گئی ہے، تو اس کے ماتھے پہ ایک وہ سریا جیسا یا وہ ایک مور جیسی لیتے تھے اور اس کو آگ میں گرم کر کے تو اس کے ماتھے پہ لگا دیتے تھے. اس اسٹیمپ جیسی جو تھی، مہر جو تھی وہ لگا دیتے تھے. تو یہ شیطان کے لوگ یا شیطان جو ہے یہ جسمانی طور پہ لیتا ہے، لیکن ہم جو خدا کے لوگ ہیں ایک قسم کا، ہم ان ساری باتوں کو روحانی طور پہ لیتے ہیں، یا خداوند کی مہر جو ہے ہمارے اوپر لگتی ہے. اس لیے یہ کوئی سچی مچی یعنی اس کے اوپر کوئی نشان جو تھا وہ نہیں لگا تھا قائن کے اوپر کہ جو بھی اس کو دیکھے گا وہ مارے گا نہیں، ہے نا. تو اور اس کو جو اس کو مارے گا وہ 7 گنا بدلہ اس کو دیا جائے گا، یعنی خداوند کی طرف سے. اور خداوند نے یہ ہمیں ایک جیسے کہہ لیں کہ بدلہ لینا، خداوند نے کہا کہ میرا کام ہے. اب یہاں پہ خداوند اس کو کاہن کو اسی وقت سزا دے سکتا تھا، مار سکتا تھا، جس طرح کہ ہم شریعت میں آگے جا کے دیکھیں گے کہ جس نے کسی کو مارا ہے اس کا جو اس کی سزا جو ہوتی تھی اس کو بھی مار دیا جاتا تھا، ہے نا. تو خداوند یہاں پہ اس کو مار بھی سکتا تھا کہ تو نے کاہن کو قتل کیا ہے. تو اس کی سزا جو تھی کاہن کی، سوری اس نے حابل کو مار دیا تھا، لیکن اس کی سزا جو تھی خداوند نے اس وقت جو موت ہے وہ اس کو نہیں دی تھی. اور خداوند نے اس کو وہاں سے نکال دیا تھا، یا وہاں سے وہ چلا گیا تھا. کائن خداوند کے حضور سے نکل گیا تھا. یعنی خداوند نے جس طرح باغ عدن سے آدم اور حوا کو نکال دیا تھا، اسی طرح جو کائن تھا اس کو بھی خداوند کی حضوری سے وہ نکل گیا. اور لکھا ہے کہ وہ عدن کے یعنی باغ عدن کے مشرق کی طرف جا کے بسنا شروع ہو گیا تھا، اور وہاں ہی اس نے شادی کی اور وہاں اس کے بچے جو تھے یعنی ہوئے. اور یہ یہاں پہ یہ بھی ایک بڑا سوال ہوتا ہے کہ جی وہ اس نے کس سے شادی کی تھی، یا یہ کون سا، یہ سارے جو یہاں پہ لوگ ہیں جس سے یہ کون تھے. یہ کافی جیسے کہ لیں پاسٹر یا خدا کے خادم جو ہیں جو بائبل کے اسکالر ہیں، ان سے ہمیں یہی پتہ چلتا ہے کہ یہ آدم اور حوا کے ہی بچے، کیونکہ چوتھے باب کے شروع میں ہی ہم نے دیکھا کہ چند روز کے بعد، یعنی کوئی انہوں نے پیدا ہوتے ہی یہ قربانی جو تھی وہ نہیں دی تھی. اس ان کے بچے ہوئے تھے، یا ان کے جو اولاد تھی وہ بڑی تھی. اور کاہن نے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اپنی ہی بہن سے جو تھی وہ شادی جو تھی وہ کی ہوگی، اور ان سے اولاد جو ہے وہ پیدا ہوئی. یا حابل کا اگر ہم دیکھیں، یا تو یہ کوئی باہر سے کوئی غیبی یا شیطان کے جو لوگ تھے ان سے نہیں، خدا آدم ہی کی اولاد تھی جس سے کائن جو تھا اس نے شادی کی تھی، اور اس کے بچے آگے پیدا ہوئے تھے. تو اس لیے یہ کوئی ایسی وہ جو مخلوق ہے ویسی نہیں تھی، لیکن وہ کاہن کی آدم ہی کی اولاد تھی، آدم ہی کے بچے تھے جس سے کہہ لیں جو کائن تھا اس نے شادی کی تھی، اور آگے اس کے بچے جو تھے وہ پیدا ہوئے تھے. اور پھر لکھا ہے کہ اس کا جو لمک تھا اس نے 2 شادیاں کی، اور اس نے بھی لکھا ہے کہ 23 آیت میں کہ اس نے ایک مرد کو جس نے اسے زخمی کیا تھا، یعنی لمک کہہ رہا ہے، تو اس نے اسے، اس جوان نے میرے چوٹ لگائی اور اس نے اس کو قتل کر دیا. تو وہ کہہ رہا ہے کہ اگر کائن کی جو بدلہ تھا یا اس کی سزا جو تھی 7 گنا لیا جائے گا، تو اس کا 70 بار لمک کا جو ہے اس کی سزا جو ہے وہ بڑھ جائے گی. اور یہ ہمیں خداوند کے کلام میں سے ملتا ہے.
انجنا آپ نکالنا احبار کی جو کتاب ہے، لیویوں کی جو کتاب ہے، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک تو کاہن نے اپنے بھائی کو مارا اور اس کی جو سزا تھی ایک قسم کا کہہ لیں کہ اگر اس کو کوئی مارے گا تو 7 گنا بدلہ لیا جائے گا، لیکن اب اس کے جو کہہ لیں پوتا ہے، اگر وہ اس نے مارا ہے تو اس کی 7 گنا اور بڑھ جائے گی. اور یہ کیوں بڑھتی جائے گی، یہ ہم احبار کی کتاب جو ہے اس کا 26 باب اس کی 18 آیت سے 28 آیت تک پڑھتے ہیں، جس میں خداوند نے ہمیں بتایا یا سمجھایا ہے کہ اگر ہم اس میں بڑھتے ہی جاتے ہیں، گناہ کی زندگی گزارتے ہی رہتے ہیں، کیونکہ کاہن کی اولاد جو تھی اس کی کہہ لیں سزا جو تھی وہ بڑھتی ہی گئی تھی جیسے جیسے، کیونکہ جب تک وہ معافی نہیں مانگیں گے، جب تک وہ خداوند کے ساتھ اس طرح سے نہیں چلیں گے جس طرح کہ حابل چلتا تھا، تو وہ سزا بڑھتی ہی جائے گی. جی پڑھے گی انجنا یا کوئی اور اگر پڑھنا چاہیں تو؟ احبار کی کتاب اس کا 26 باب. چلے میں پڑھتی ہوں پھر. اور کمی پڑھتی 26 باب. ہاں اس کی 18 آیت میں ہے کہ اگر ہم گناہ کرتے ہی جاتے ہیں تو یعنی ایک جب اس نے گناہ کیا تھا قتل کیا تھا تو اس کو جو مارے گا وہ 7 گنا اس کو بدلہ دیا جائے گا. لیکن اگر کوئی اور زیادہ جیسے اس کے جو آگے اولاد ہے وہ بھی اس نے بھی وہی کام کیا، اس نے بھی قتل کیا، اس نے بھی خون بہایا، تو اس کی اور زیادہ جو تھی سزا بڑھ گئی 70 گنا. جی پڑھنا سریا. 26 باب 18 آیت سے آپ 28 آیت تک پڑھنا، جس میں ساری خداوند نے یہ سزاؤں کے بارے میں بتایا ہے. جی پڑھنا. اوکے ایک منٹ. اور اگر احبار کی کتاب 26 باب 18 آیت سے ہم سنیں گے. اور اگر اتنی باتوں پر بھی تم میری نہ سنو تو میں تمہارے گناہوں کے باعث تم کو 7 گنی سزا دوں گا، 7 گنی سزا اور دوں گا. ہاں جی آگے پڑھتے جائیں سارا، اس میں سارا ہمیں ذکر ملتا ہے. اور میں تمہاری شہزوری کے فخر کو توڑ ڈالوں گا اور تمہارے لیے آسمان کو لوہے کی طرح اور زمین کو پیتل کی مانند کر دوں گا، اور تمہاری قوت بے فائدہ صرف ہوگی، کیونکہ تمہاری زمین سے کچھ پیدا نہ ہوگا، اور میدان کے درخت پھلنے ہی کے نہیں. اور اگر تمہارا چلن میرے خلاف ہی رہے اور تم میرا کہا نہ مانو تو میں تمہارے گناہوں کے موافق تمہارے اوپر اور 7 گنی بلائیں لاؤں گا. جنگلی درندے تمہارے درمیان چھوڑ دوں گا جو تم کو بے اولاد کر دیں گے، اور تمہارے چوپایوں کو نیست کریں گے اور تمہارا شمار گھٹا دیں گے، اور تمہاری سڑکیں سونی ہو جائیں گی. اور اگر ان باتوں پر بھی تم میرے لیے نہ سدھرو بلکہ میرے خلاف ہی چلتے رہو تو میں بھی تمہارے خلاف چلوں گا، اور میں آپ ہی تمہارے گناہوں کے لیے تم کو اور 7 گنا ماروں گا، اور تم پر ایک ہی ایسی تلوار چلاؤں گا جو عہد شکنی کا پورا پورا انتقام لے لے گی. اور جب تم اپنے شہروں کے اندر جا کر اکٹھے ہو جاؤ تو میں وبا کو تمہارے درمیان بھیجوں گا اور تم غنیم کے ہاتھ میں سونپ دیے جاؤ گے.
اور جب میں تمہاری روٹی کا سلسلہ توڑ دوں گا تو 10 عورتیں ایک ہی تندور میں تمہاری روٹی پکائیں گی اور تمہاری ان روٹیوں کو تول تول کر دیتی جائیں گی اور تم کھاتے جاؤ گے پر سیر نہ ہوگے. اور اگر تم ان سب باتوں پر بھی میری نہ سنو اور میرے خلاف ہی چلتے رہو تو میں اپنے غضب میں تمہارے برخلاف چلوں گا اور تمہارے گناہوں کے باعث تم کو 7 گنی سزا بھی دوں گا. ہاں جی بس ٹھیک ہے، تھینک یو. تو خداوند جو ہے 7 بار یعنی 7 بار اگر یہ خداوند کہہ رہا ہے کہ تم نہیں سدھرو گے، میرے خلاف ہی کام کرتے جاؤ گے، جس طرح کہ اس کی نسل جو تھی قائن کی، وہ خداوند کے خلاف ہی چل رہی تھی. یعنی اس نے قتل کیا، قائن نے قتل کیا، آگے جو اس کا پوتا تھا کہہ لیں اس نے بھی قتل کیا. تو یہ سدھرنے کے بجائے وہ بگڑتے ہی جا رہے تھے اور 7 گنا جیسے کہہ لیں کہ سزا جو تھی ان کے اوپر ہوتی جا رہی تھی. اور خداوند نے کہا کہ یعنی یہ ہم نے 7 بار پڑھا ہے کہ اور 7 بار اور 7 گنا جو بدلہ جو ہے اگر وہ نہیں ہم سدھریں گے، یا یہ قائن کی بات ہو رہی ہے نا، تو خداوند جو ہے 7 کا 70 گنا بدلہ جو ہے وہ لے گا ان کی اولاد سے یا ان سے، اس کی نسل سے کاہن کی، ہے نا، جب تک کہ وہ کہیں کہ خداوند کے ساتھ چلنا نہیں شروع ہو جائیں گے، یا کہہ لیں کہ معافی نہیں مانگے یا توبہ نہیں کریں گے، تب تک یہ سزا جو ہے 70 گنا جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. اس لیے یہ لمک جو تھا اس نے کہا کہ اگر قائن کی جو تھی 7 گنا تھی تو اس کی کیا ہوگی 70 گنا سزا جو ہے، یا اس کو جو گناہ کا اس کا بدلہ ہے یا سزا جو ہے وہ اس کو ملے گی، ہے نا. تو اس لیے یہ خداوند کے اگر ہم ساتھ نہیں چلتے، خداوند کے جس طرح قائن کی اولاد نے کیا، تو یہ سزائیں جو ہیں ہماری بڑھتی جاتی ہیں. یا آپ کو یاد ہوگا کہ جو موابی تھے، جو کہ لوط کی اولاد تھی، جو اس کی بڑی بیٹی تھی، ہے نا، تو ان کے پر کہہ لیں سزا تھی یا وہ لعنت تھی کہ وہ خدا کی حضوری میں یا خدا کے ہیکل میں نہیں جا سکتے تھے، ہے نا. لیکن ان کی سزا کہاں پہ آ کے ختم ہوگی؟ وہاں پہ موابی عورت جو روت تھی، وہ موابی تھی، اور اس نے کہا کہ نیومی سے، ہے نا، کہ تمہارا خدا میرا خدا یا جو زندہ خدا ہے، اس کو اس نے قبول کیا، ہے نا. تو وہ سزا جو تھی موابیوں کی وہاں پہ ختم ہوگی. وہاں سے اس خاندان کو جو خداوند کی حضوری سے نکال دیا گیا تھا، جس طرح یہ قائن جو ہے لکھا ہے کہ خداوند کی حضوری سے وہ نکال دیا گیا تھا، تو اس کی سزا ختم جو ہے ہوگی اگر اس کی اولاد جو ہے وہ معافی مانگے یا توبہ کرے. لیکن ہم نے دیکھا کہ یہاں تک ابھی جو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ برائی پہ برائی ہی کرتے جا رہے ہیں. جس طرح کاہن کا رویہ جو تھا وہ ٹھیک نہیں تھا یا وہ بھلا نہیں تھا کاہن جو تھا، تو اسی طرح اس کی اولاد بھی جو ہے وہ اس طرح کر رہی ہے. تو اس کی سزا جو ہے پھر خداوند کہہ رہا ہے کہ 7 کی 70 گنا جو ہے وہ بڑھ گیا ہے، اس کا گناہ جو ہے یا گنا جائے گا. اس لیے اگر ہم بھی اس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں کہ اگر ہمارے باپ دادا نے گناہ کیا، یا جس طرح ہم نے کل سیکھا تھا کہ آدم نے جو گناہ کیا تھا، ہے نا، وہ بھی ہے ہمارے اوپر، اور جو ہم خود بھی کرتے ہیں، اور جو ہماری فطرت ہے کہ گناہ ہمارے اندر کیا ہے، ہماری فطرت میں ہے، ہماری خصلت میں ہے. تو اگر ہم معافی نہیں مانگتے، اس میں چلتے ہی جاتے ہیں، تو جس طرح اس کا لکھا ہے کہ 70 گنا بڑھ جائے گا. بس ایک آیت اور ہم پڑھتے ہیں، آپ سوریا نکالنا، متی 18 باب اس کی 27 آیت میں لکھا ہے، اسی لیے خداوند یسوع مسیح نے آ کے جب ہمارے اوپر فضل ہوا ہے، رحم ہوا ہے، ترس ہوا ہے، اگر ہم خدا یسوع مسیح کو قبول کر لیتے ہیں، توبہ کر لیتے ہیں، معافی مانگتے ہیں،
तो खुदाम यीशु मसीह देखिए आगे क्या कह रहे हैं। मत्ती की इंजील उसका 18 बाब उसकी 22 आयत में, मत्ती 18 बाब ओके उसकी 22 आयत में लिखा हुआ है, एक हाँ जी 21 भी आगे, हाँ ये नहीं पढ़ लेना ऊपर, हाँ उस वक्त पतरस ने पास आकर उससे कहा, ऐ खुदावन, अगर मेरा भाई मेरा गुनाह करता रहे तो मैं कितनी दफा उसे माफ करूं? क्या 7 बार तक? यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे ये नहीं कहता कि 7 बार, बल्कि 7 दफा के 70 बार तक। हालेलुया, हाँ जी। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह ने आके कह लें वो सजाएं जो थी या जो बदला लेना है या माफ करना, वो यहाँ पे आके खुदावंद ने हमें बताया कि 7 का 70 दफा, यानी एक इसका किया जाए तो हर दफा ही हमें माफ करना है। जितनी बार कोई हमारा कह लें हमारे खिलाफ गुनाह करता है या हमें दुख देता है या हमें किसी भी तरीके से करता है परेशान, तो हमें हर बार उसको माफ करना है। यानी खुदा यीशु मसीह की ये तालीम है कि हमें उसे माफ करना है ना। काइन को तो कहा था कि खुदावन ने कि जो तुझे देखेगा वो मारेगा नहीं, है ना। लेकिन जो अब नए ऐहदनामे में हम देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह, क्योंकि उसमें उस यानी जो उसके भाई थे या जो भी उसको मिलेगा वो माफ नहीं करते। यानी उन्होंने खून का बदला, जैसे कह लें कि उसने अपने भाई को मारा था, यानी उसने कहा कि जो मुझे देखेगा वो मार देगा कि तूने ये कत्ल किया या खून किया या ये गुनाह किया है ना। लेकिन यहाँ पे खुदा यीशु मसीह हमें कह रहे हैं कि अगर 70 बार भी वो गुनाह करे तो हमें उसको माफ करना है। खुदा यीशु मसीह ने आके इस जो लानत थी या ये गुनाह का जो था कि 7 गुना 7 दफा उसको बढ़ाता जाता था। खुदा ने कहा कि अगर तू मेरे खिलाफ ही चलेगा, सुधरेगा नहीं, है ना, तो उसकी सजा जो है वो बढ़ती जाएगी। लेकिन जब हम मसीह में आ जाते हैं, हमारे ऊपर वो जो मोहर है वो लग जाती है और हम खुदा यीशु मसीह में आके हमें जिस तरह एक और आप सबको तमसील याद होगी कि खुदा उसने के मालिक ने उसके गुनाहों को या उसका जो पैसा था वो माफ कर दिया था, लेकिन उसने अपने नौकर का नहीं किया। तो खुदावन ने उसे सजा दी, है ना, उसे। तो इसी तरह बिल्कुल हमारा भी है कि अगर हम माफ नहीं करते, हम खुदा उनके साथ उस तरह से नहीं चलते जिस तरह हाबिल खुदा उनके साथ कह लें वफादारी से चला या सच्चे दिल के साथ चला, तो हमें हमारे अंदर भी वो रवैया जो है या हाबिल की तरह जो है हमें खुदा उनके साथ चलना चाहिए, ना कि काहिन की तरह जिस तरह कि उसने खुदाउन के साथ भी वो ठीक नहीं चला और अपने फैमिली कह लें या अपने भाई के साथ भी ठीक नहीं चला, और उसने उससे जेलसी की, उसने उस पे गुस्सा किया या मुंह बिगाड़ा। तो इसलिए अगर हम भी इस तरह का रवैया रखते हैं कि अपने भाई से नफरत करते हैं, गुस्सा करते हैं, नाराज करते हैं, उसके बारे में बुरा बोलते हैं, तो एक किस्म का हमने सीखा कि हम एक किस्म का उसको रूहानी तौर पे मार देते हैं। तो और इस तरह करते ही रहते हैं। कभी एक दफा हो गया गलती से हमने किसी के बारे में बोल दिया, अपने भाई के बारे में, बहन के बारे में, लेकिन जिस तरह अखबार की किताब में हमने पढ़ा कि ये हम अपना वो बना ही लेते हैं, आदत ही बना लेते हैं कि हमने अपने बहन भाइयों के खिलाफ ही बोलना है, तो हमारी सजा जो है वो 70
गुनाह जैसे कह लें 7 गुना वो बढ़ती जाएगी। जैसे ही हम कोई गुनाह करेंगे या कोई ऐसी बात करेंगे तो हमारी वो बढ़ती जाएगी जब तक के खुदावंद कहता है कि वो सुधर ना जाए, है ना, या हम खुदावंद यीशु मसीह को कबूल ना कर लें, तब तक ये सजाएं जो है वो बढ़ती जाएंगी। तो खुदावंद आपको और मुझे हाबल की जो नेचर है वो दे, ताकि खुदावंद के साथ हम सही तरीके से चलें, है ना। तो खुदावंद आपको बरकत दे, गॉड ब्लेस यू। काइन की नेचर नहीं हमारे अंदर, हाबल की नेचर जो है वो होनी चाहिए। सोनिया, अगर रूथ तैयार है तो वो गीत गा सकती है ना, और फिर हम उसके बाद कोई अगर दुआ करना चाहे, नहीं तो फिर हम सुरैया के साथ मिलकर प्रेयर करें। जी सोनिया। हाँ जी, प्रेज द लॉर्ड। रूथ तामियल कहता मैं भी गाना। प्रेज द तेरे बाचा तेरे बाचरो उतने गालो उतने कालो तेरे बाचरो उतने कालो तेरे बाचा तेरे बाचरो सीधे तारा ला ला कला गाला ला होते ना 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 मेरा राजा है। कला सीधे फिनिश ओके। तो रूथ प्रेज द सीधे लॉर्ड Lord मैं evil sorry sorry God gave out God made Adam and Eve. They were in the little garden. God can you eat all the food, not the word food, not the food because it's acidic to eat. And the sake of to acidic to eat, that they eat the food. That they eat the food. Then their eyes open. Then the God angry. Then they could get out of the garden. Praise the Lord. Joy like a mountain, there's a joy like a mountain. There's a joy like a mountain in my soul. There's a joy like a mountain, there's a joy like a mountain. There's a joy like a mountain in my soul. peace like a river. Peace like a river, there's a peace like a river, there's a peace like a river in my soul. There's a peace like a river, there's a peace like a river, there's a peace like a river in my soul. There's a law like an ocean, there's a law like an ocean, there's a law like an ocean in my soul. There's a law like an ocean, there's a law like an ocean, there's a law like an ocean in my soul. Joy like a mountain, there's a joy like a mountain, there's a joy like a mountain in my soul. There's a joy like a mountain, there's a joy like a mountain, there's a joy like a mountain, there's a song. Jadaludi, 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 Azudi, Ajate. Jadaludi, Azudi, Ajate. Ajakade, Azadudine. Ajakade, Azadudine. Rema Yeshua तो बददाद कुछ जाते ने ओ बददाद कुछ जाते ने जदोलूदी जदोलूदी जदोलूदी
Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you. हाँ जी, बहुत God bless you. Ruth and Samuel. सारा शर्मा आप गीत गाओगे? जी गाएंगे सारा? और नहीं हो, काका लेट गया है। ओके ठीक है, कोई बात मैं आज बताऊं। हालेलुया। प्रेज। और किसी ने गाना है? प्रेज द लॉर्ड, गॉड ब्लेस यू। रूथ और सैमुअल, खुदा आपके साथ हो, आपको बड़ी बरकत दे। और खुदा God bless you. God bless you. आमीन, आमीन। Recording band.